सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर फ़िज़ा खान और मैं हूं पाकिस्तान। इंतखाबात को गुजरे 1 महीने से ज़ायद का वक्त हो गया। वज़ीर आज़म, सदर और काबीना ने अपने ओहदों और वजारतों का हलफ उठा लिया। अब बात जा पहुंची है कारकर्दगी पर और अमल पर। इलेक्शन में किए गए दावों पर अमल का वक्त हुआ चाहता है। अब देखना होगा कि मंशूर सिर्फ इंतखाबात तक थे या फिर उन पर कोई अमल भी होगा। 19 रुकनी काबीना में इस वक्त सबसे अहम वजारत अगर देखी जाए वजारत खजाना की नज़र आती है, जिस पर इस वक्त मुल्क की बागडोर का आप कह दें कि निसार भी है। मोहम्मद औरंगजेब साहब ने मुल्की खजाने की कुंजी संभाल ली है, मगर इस पर सवाल जो उठाया जा रहा है वो ये कि गैर सियासी लोगों की ज़रूरत आखिर पेश क्यों आ रही है। मुस्लिम लीग नून ने वजारत खजाना के लिए अपने आजमूदा इसहाक डार साहब की बजाय मोहम्मद औरंगजेब साहब का इंतखाब आखिर क्यों कर लिया। इसहाक डार साहब को वज़ीर खजाना ना बनाने की बहुत बड़ी वजह क्या हो सकती है? यकीनी तौर पे कोई बड़ी वजह होगी, जबकि इसके साथ साथ नून लीग को कुछ पुराने साथियों की नाराज़गी का सामना भी है। आखिर क्या वजह है कि नून लीग में एक के बाद एक हम देख रहे हैं कि पार्टी रहनुमा इख्तलाफ करने की बजाय पार्टी के साथ मीडिया पर आकर इख्तलाफ को तरजीह दे रहे हैं। इस सब पे बात करने के लिए मेरे साथ नून के सीनियर रहनुमा सियासतदान इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर साहब मौजूद। बहुत शुक्रिया खुर्रम साहब वक्त देने के लिए, ज्वाइन करने के लिए। खुर्रम साहब, इलेक्शन हो गए और 19 रुकनी काबीना ने हलफ भी उठा लिया। इस काबीना की तश्कील में नवाज शरीफ साहब की मुकम्मल खुशी या हम कह सकते हैं कि एतमाद शामिल है, या फिर शहबाज शरीफ साहब ने यह काबीना खुद तश्कील दी है? ये पूरी तरह शामिल है और उनकी मुशावरत से ही आखिरी दिन तक, जो संडे था उस तक मियां नवाज शरीफ की मुशावरत हासिल थी और उन्हीं की फाइनल नोट से सजेशन शहबाज साहब ने दी थी, लेकिन हतमी फैसला मियां नवाज शरीफ नहीं किया। अच्छा, ये भी कहा जा रहा है कि ख्वाजा आसिफ साहब ये कह रहे हैं कि इसहाक डार साहब को वज़ीर ख़जाना ना बनाने का जो फैसला है वो क़यादत का है। तो सर, ये फैसला शहबाज शरीफ साहब का था या ये भी फैसला नवाज शरीफ साहब की मर्जी से हुआ? क्योंकि नवाज शरीफ साहब के मोस्ट फेवरेट अगर हम कहें इसहाक डार साहब हमेशा रहे और इसहाक डार साहब को मईशत का सबसे बड़ा चैंपियन भी समझा जाता रहा है, जो कि पूरा हक है आपकी पार्टी का कि आप किसी पर भी एतमाद कर सकते हैं। लेकिन मेरा पूछने का मकसद ये कि जब जिन पर इतना ज़्यादा एतमाद हो और जिनकी परफॉर्मेंस में हमेशा खुशी का और एतमाद का इजहार किया जाए, हमेशा अच्छी बात की जाए, उनकी जगह कोई और नाम आ जाना, ये बात समझ नहीं आ रही लोगों को। नहीं, इसमें किसी कायदीन की बराह रास्त पसंद नापसंद से ज्यादा एक तजर्बा जो 2022 और 23 में 8 महीने का हुआ, जिसमें अक्टूबर 2022 से लेकर जून 2023 तक एक ताखीर हुई IMF का एग्रीमेंट हासिल करने में, तो उसकी वजह से बेहतर यही समझा गया कि एक नई टीम को मौका दिया जाए, क्योंकि फौरी तौर पर, और आपके नाजरीन ने देखा होगा, आपके चैनल ने भी ये चलाया है कि आज शब ही IMF की टीम पाकिस्तान पहुंच रही है। तो लिहाजा ये फौरी तौर पर करने वाला काम है और जो पिछली ताखीर से सबक सीखते हुए एक नई टीम को मौका दिया जा रहा है कि वो इस मामले को लेकर आगे चलें। अभी हालिया जो सेक्रेटरी फाइनेंस है, जिन्होंने अभी पिछले 6 महीने में इस मामले को हैंडल किया, वो अपनी जगह पर मौजूद हैं। एक नए जो साहब हैं, उन्होंने ये चार्ज संभाला है और तवक्को यही है कि वो IMF को सेटिस्फाई भी करेंगे। और दूसरी तरफ जो असल काम है वो ये है कि पाकिस्तान के जो गरीब हमारे भाई और बहनें हैं, उनको जितनी भी मैक्सिमम प्रोटेक्शन हासिल की जा सकती है उन इक़दामात से, वो उनको प्रोवाइड की जाए। तो ये एक बैलेंस है जो नई टीम ने हासिल करना। ठीक है, अभी आपने IMF के हवाले से बात की, तो ये नई हुकूमत आई है, IMF के हवाले से ज़ाहिर बात है चैलेंजेस तो हैं, मुश्किल फ़ैसले करने पड़ते हैं और अक्सर कहा जाता है दिल पर पत्थर रख के मुश्किल फ़ैसले किए जा रहे हैं। तो सर, आते अगर आवाम को मुश्किल फ़ैसलों से दो चार कर दिया जाएगा या आवाम को आते मुश्किल फ़ैसले तोहफे में दे दिए जाएंगे तो आवाम का मोराल डाउन नहीं होगा और ज़ाहिर बात है आती हुकूमत कभी नहीं चाहेगी कि आवाम या जमहूर नाराज़ हो, क्योंकि जमहूरियत में जमहूर ही होता है जो आपको मजबूत बनाता है। तो फिर कैसे मैनेज किया जाएगा कि मुश्किल फ़ैसले भी करने हो, IMF के मामला भी सामने रखने हो और आवाम को भी ज़रा हल्का हाथ रख के थोड़ा रिलीफ भी देना हो? बड़ा मुश्किल हो जाएगा। जी देखिए, इसमें बड़ी वाज़े तौर पे अब तो कोई इस पे इबाम नहीं है कि मामला जो है वो गरीब तरीन लोगों के तहफ़्फ़ुज़ से शुरू होगा और उस तरह ऊपर जाएगा। ठीक है, अगरचे बहुत बड़ी तादाद उन लोगों की है जो
بالکل لائف لائن کنزیومرز نہیں ہے، لائف لائن پہ انڈر پاورٹی لیول نہیں ہے، لیکن یہی ہے کہ کوشش یہی کرنی ہے کہ جو حکومتی اقدامات ہیں جن میں سب سے بڑی جو آئی ایم ایف کا ہٹ آتا ہے وہ بجلی اور گیس کے بلوں پر آتا ہے، ان میں ایک خاطر خواہ اضافہ ہوا ہے پچھلے چند مہینوں میں، تو مزید اس میں اضافہ نہ کیا جائے، اور حکومت جو ہے وہ دوسرے اقدامات، اصل تو ایشو ہے حکومت کا خسارہ پورا کرنا اور آئی ایم ایف کا قرضہ واپس کرنے کی استعداد حاصل کرنا، اس کو یہی توقع ہے کہ اس کو دوسرے طریقوں سے حاصل کیا جائے گا، جس میں اب آپ کو معلوم ہے نجکاری کا معاملہ ہے، جو ایس آئی ایف سی ہے وہ بیرون ملک سے بڑی لارج سکیل جو انویسٹمنٹ ہے وہ لانے کے لیے ایفرٹ کر رہی ہے، تو یہ جس طرح میں نے کہا یہ آسان نہیں ہے، لیکن حکومتی وہ لوگ پاکستان میں جو ابھی ٹیکس پیئر نہیں ہیں ان کو ٹیکس نیٹ میں لے کر آنا ہے، یہ بہت سارے ایسے فیصلے ہیں جو ہم نے بہت دیر سے ان کو مؤخر کیا ہوا تھا، تو بالآخر اب جبکہ بین الاقوامی حالات ایسے ہو گئے ہیں کہ بین الاقوامی دنیا میں ہمارے ساتھ ہمدردی کی نظر نہیں دیکھ رہی اور ایک بڑی انڈیفرنس ہے، خاص طور پہ امریکہ کے افغانستان سے نکل جانے کے بعد، تو اس نئے حالات میں ہمیں ڈیل کرنے کے لیے یہ سب ایشوز ہیں، لیکن شہباز شریف صاحب فوکسڈ ہیں اس بات پہ کہ جس مقصد کے لیے یہ وہ حکومت میں آئے ہیں وہ یہی ہے کہ مہنگائی کو کم کرنا ہے، روپے کی قیمت میں استحکام لے کر آنا ہے، اور انشاءاللہ فوری نہیں لیکن آئندہ آنے والے مہینوں میں خاص طور پہ 2025 کے آغاز تک ہمیں پاکستان میں نیا روزگار اور نئی اکنامک گروتھ بھی کریٹ کرنی ہے۔ اچھا سر، آئینی عہدے پیپلز پارٹی نے اپنے پاس رکھے ہیں اور پیپلز پارٹی ظاہری بات ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ مل کر ہی حکومت بنائی، لیکن وزارتوں کا بوجھ پیپلز پارٹی نے لینا پسند نہیں کیا۔ اب اس پہ بہت سے سوالات گردش کر رہے ہیں کہ شاید پیپلز پارٹی بھی اعتماد نہیں کر پا رہی نون لیگ کی آنے والی جو پرفارمنس ہوگی اس پر، تبھی وہ وزارتوں کا بوجھ نہیں لینا چاہتی، یا پھر حالات ہمارے یہاں ایسے ہیں کہ جی جو بھی وزارتوں کا بوجھ لے گا پریشر ہوگا اس کے اوپر، سوالوں کے جواب بھی دینے ہوں گے۔ کل کنڈی صاحب فیصل کریم کنڈی صاحب میرے ساتھ پروگرام میں تھے تو ایک دو باتوں پہ انہوں نے کہا کہ جی اس کا جواب آپ نون لیگ سے لیں۔ محسن نقوی صاحب کے حوالے سے میں نے سوال پوچھا کہ وہ نون لیگ کی طرف سے پیپلز پارٹی کی طرف سے، تو اس میں انہوں نے کہا اس کا جواب آپ کو نون لیگ دے گی، تو کیا یہ تو نہیں ہوگا کہ سوالوں کے جو جواب ہیں وہ نون لیگ کو دینے پڑیں گے، کٹہرے میں آپ لوگ ہی کھڑے رہیں گے کسی بھی وزارت سے ریلیٹڈ؟ لیکن چونکہ پیپلز پارٹی کے پاس وزارتیں نہیں ہیں، آئینی عہدے ہیں اور آئینی عہدوں کی بھی اپنی ایک امپورٹنس ہوتی ہے، اور وہ کسی بھی بات کا جواب نہیں دیں گے، اس سے بری عظما ہوں گے۔ نہیں دیکھیے، وہ انہوں نے اپنا ایک سیاسی فیصلہ کیا ہے، ان کی حکمت عملی ہے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ صدارت کا غلبہ حاصل کر لیں اور وزارتوں کے ملبے سے بچ جائیں، ان کو غلبے کے ساتھ ملبہ بھی آئے گا۔ صدارت کا غلبہ، آپ نے بڑا خوبصورتی سے اس جملے کا استعمال کیا۔ جی صدارت کا غلبہ اور وزارتوں کا ملبہ، تو لہٰذا وہ اگر اس میں شامل نہیں بھی ہیں لیکن بہرحال ان کے اوپر ایک رسپانسبلٹی آئے گی۔ یہ ضرور ہوا ہے کہ آصف علی زرداری صاحب کے صدر بننے سے اور ان کی اسلام آباد میں مستقل موجودگی سے یہ از خود اس حکومت کے لیے استحکام کا باعث بنے گی کہ کمیونیکیشن گیپس نہیں ہوں گے، اگر کوئی ایشوز کریٹ ہوں گے تو فوری طور پر صدر صاحب وہاں موجود ہیں جو معاملات کو ہینڈل کریں گے۔ اور گورننس کا ایشو یہ ہے کہ اعتماد سے زیادہ یہ سیاسی حکمت عملی ہے، اور آپ دیکھیں گی کہ میری اپنی ذاتی رائے ہے، ایک پیشین گوئی ہے کہ اگر جس طرح میں نے کہا کہ 2025 کے آغاز تک شہباز شریف صاحب انشاءاللہ جب استحکام لے آئیں گے اور نظر آئے گا کہ پاکستان بہتر سمت میں جا رہا ہے تو پھر پاکستان پیپلز پارٹی بھی وزارتوں میں آ جائے گی۔ اچھا، یعنی یہ جو باتیں کی جا رہی ہیں کہ فیز 2 میں جا کے وزارتیں لیں گے، آپ اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں اس خبر کی؟ نہیں، فیز 2 سے زیادہ یہ جو اگلے 8-10 ماہ کی جو اکنامک پرفارمنس ہے اس کے اوپر اس کا انحصار ہے، اگر وہ 10 مہینے میں ٹھیک ہو جاتی ہے تب فیز 2 آ جائے گی، اگر اگلے بجٹ تک معاملہ جاتا ہے۔ اس میں بھی ایک اور سوال ہے نا خرم دستگیر صاحب، پرفارمنس اگر آپ لوگوں کی وجہ سے بہتر ہوگی، ظاہری بات ہے وزارتیں اگر آپ کے پاس ہوں گی تو پرفارمنس بہتر ہونے کا کریڈٹ آپ کو جائے گا، جیسے ہر سوال کا جواب آپ لوگوں نے دینا، پیپلز پارٹی نے نہیں دینا، تو پھر پیپلز پارٹی آپ کی پرفارمنس کا سر اپنے سر پہ لے گی اور آگے وزارتیں لے لے گی؟ جی نہیں، دیکھیے بہرحال ان کی وزارتوں میں موجودگی بھی اس حکومت کے سیاسی استحکام کا باعث مزید بنے گی، ایک تقویت ہوگی۔ اس کے لیے پہلے آپ لوگوں کو امتحان میں پاس ہونا ضروری ہے کہ آپ لوگ اچھا پرفارم کریں گے، تو ایسے سمجھ آ رہی ہے مجھے، میری ذاتی رائے ہے۔ نہیں مطلب ذاتی رائے آپ کی ہے، لیکن خرم صاحب سمجھ یہ آتی کہ یعنی اس کے لیے 10-12 مہینے نون لیگ کا امتحان ہوگا اور ایک چیلنج ہوگا، اور اگر آپ اس میں پاس ہو جاتے ہیں تو فیئر انف۔ حقیقت یہ ہے کہ یہ اصل امتحان تو پاکستان کے عوام کے سامنے ہے۔
जिनका मैंडेट और जिनकी जिम्मेदारी। सर अवाम तो शुरू से इम्तिहान में नहीं है। नहीं, इम्तिहान में देखिए हम भूल जाते हैं 2013 में भी ऐसा ही इम्तिहान गालिबन पाकिस्तान की तारीख का सबसे मुश्किल इम्तिहान नवाज शरीफ का लिया गया और उनको बैक वक्त लोड शेडिंग, दहशतगर्दी, कराची की टारगेट किलिंग और महंगाई, उन 4 चीजों का बैक वक्त सामना था और वो 4 सालों में इन इम्तिहानों में पास हो गए। तभी तो उनको जबरदस्ती और नाहक तरीके से निकालना पड़ गया कि अगला इलेक्शन भी ये जीत जाएंगे। तो लिहाजा ये मुस्लिम लीग लेकिन सर अब जीत के भी नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म नहीं बने, ये भी समझ नहीं आ रही। उनका वोटर बड़ा मायूस है इस बात से और आपको पता है, आप जारी बात है हल्कों की सियासत करते हैं, बाहर जाते हैं, तो आपसे लोग पूछते होंगे। मैं भी उनका कारकुन हूँ। जी जी, मैं भी उनका कारकुन हूँ, लेकिन ये भी जिस तरह हमने कहा, हमने कायदीन के फैसले का एहतराम करते हैं। सियासत में कोई भी काम हरफे आखिर नहीं होता, नए मौके आने वाले सालों में उठेंगे, लेकिन नवाज शरीफ की जो राहबरी और उनकी जो तजर्बे का निचोड़ है वो मरीम नवाज साहबा को भी और शहबाज शरीफ साहब को हर वक्त हासिल है। ये आपने नए मौकों की जो बात की, मेरे सवाल के जवाब में इसका मतलब क्या है कि क्या कल को हम नवाज शरीफ साहब को भी देख सकते हैं? नहीं, देखिए सियासत में यही तो एक जो है मुस्तकिल मद्दोजज़र का सियासत कि उसमें अप्स एंड डाउन्स आ रहे हैं, कंडीशंस ऐसी क्रिएट होती हैं। तो असल इशू ये है कि वो यहाँ मौजूद हैं और पाकिस्तान की कौमी असम्बली के रुकन है, तो लिहाजा उनकी मौजूदगी इटसेल्फ नए मौके को जन्म देगी। लेकिन अभी तो चूंकि हुकूमतें बिल्कुल नई चंद दिन पहले बनी है, तो लिहाजा बेहतर तो है यही हम सब और मुस्लिम लीग नून में मेरे जैसे जो कारकुन है, हम सब की राय यही है कि हम चाहे पार्लियामान में हो या ना हो, लेकिन हमें हर सूरत अपनी जमात की, जो दोनों पंजाब की हुकूमत है और वफाक की हुकूमत है, उसको मजबूत करना है और उसकी मुआवनत करना है। और साथ साथ नए मौकों की तलाश भी जारी है, जो समझ आ रही है। जी, वो तो सियासत में हमा वक्त जारी रहती है। अच्छा खुर्रम साहब, एक और चीज़, सियासत में हमा वक्त भी जारी रहते हैं, नाराजगियां भी जारी रहती हैं, लेकिन आपकी पार्टी और आपकी पार्टी के लोग, मैं ये बड़ी ऑन एयर तारीफ करना चाहूँगी कि आप लोगों में बड़ा बर्दाश्त इस लिहाज से कि आप लोग अपनी लीडरशिप के खिलाफ उस तरह नहीं जाते और आप लोग अगर नाराज़ भी हो तो खुलकर इस तरह टॉक शोज़ में आके टीवी पे इस तरह इजहार नहीं करते। आपकी पार्टी में मैंने देखा, लेकिन आजकल कुछ नाम जो कि सीनियर हैं वो खुलकर आजकल अपनी नाराज़गियाँ और इजहार कर रहे हैं, इवन टॉक शोज़ में भी कहीं ना कहीं कोई ना कोई उनकी बात पकड़ी जाती है, गोल मोल अल्फाज में सही, लेकिन कहीं ना कहीं इजहार कर जाते हैं। जो जावेद अब्बासी साहब हैं, उनका नाम खास तौर पे बड़ा ज़ेरे गर्दिश है। क्या वजह, इतने वो नाराज़ क्यों हो गए हैं? साथ ही ख्वाजा साद रफीक साहब के हवाले से भी बड़ी खबरें गर्दिश कर रही हैं। और राना सनाउल्लाह साहब, उनका नाम सुनकर मैं बड़ी हैरान हूँ कि राना साहब में भी बड़ी बर्दाश्त है और वो बड़ा सोच समझ कर बात करते हैं। राना साहब के हवाले से खबर यह चल रही कि पहले शायद उनको मुशीर दाखिला बनाए जाने का चांस था, लेकिन वो शायद नहीं बन रहे हैं और खुद नहीं चाह रहे कुछ बनना, वो मतलब कुछ लेना नहीं चाह रहे, कोई ओहदा नहीं लेना चाह रहे। क्या हो गया है? बेहतर तो यही है कि ये सब असहाब जो मेरे बहुत देर से कॉलीग हैं, वो खुद मीडिया को बताएं कि उनकी सोच क्या है। मैं उस पर क्या सराई नहीं करूंगा, लेकिन मैं फिर दोहराऊंगा, लेकिन आप एक सीनियर जी, आप पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं और आप अच्छे तरीके से समझते हैं कि क्या हुआ, क्या अचानक सब क्या हुआ। जी, ये देखिए, ये एक इर्तिका है, ये दूसरी तरफ मामला होगा, पॉलिटिकल साइंस की तरफ चला जाएगा कि ये एक इर्तिका हो रहा है मुस्लिम लीग नून में भी, कि मुस्लिम लीग नून भी अपनी जो मौजूदा उसकी फॉर्म है और तरीक़ेकार है, इसमें अब तब्दीली लाने का वक्त आ गया है। चाहे वो मीडिया मैनेजमेंट के हवाले से है, जो नैरेटिव बनाने के हवाले से है, नौजवानों तक पहुंचने के हवाले से है, अपनी तंजीम को में जदीदियत लाने के हवाले से है। तो लिहाजा बहुत सारा इर्तिका जो है वो इस इलेक्शन की सूरत में हमारे सामने आ गया है। तो और एक परेशानी भी आई है, और वो इस बात की आई है कि 30% अवाम ने जो वोट दिया है उससे 9 मई की कहीं ना कहीं तौसीक हुई है, जो कि हमारे लिए बहुत ही तशवीशनाक एक मरला है कि अगर 9 मई के बावजूद अवाम ने उस जमात को सजा नहीं दी तो फिर अल्लाह ना करे वो दोबारा हो। तो इस तरह के जो इश्यूज हैं, एक पार्टी के अंदर के भी ऑर्गेनाइजेशनल इश्यूज, और आने वाली जो सियासी लैंडस्केप है जो कि इतना आसान नहीं है, बड़ा वाज़ेह, मैंने इंटरनेशनल भी आपके साथ जिक्र किया कि वो भी मुश्किल हो गए, तो इंटरनली भी इतना आसान नहीं होगा। तो इन सारे चैलेंजेस से निपटने के लिए मुस्लिम लीग नून ने बहरहाल अपने अंदर एक तब्दीली लेकर आनी है, अपने अंदर एक बेहतरी, और अवाम की जो खिदमत के तरीके हैं वो बदल रहे हैं, उन सब का इदराक करके हमें आगे बढ़ना।
अच्छा सर, आगे बढ़ने के लिए जो अभी हमने मईशत के हवाले से भी बात की, IMF के मामला भी हमने डिस्कस किए, तो माशी इस्तेहकाम के लिए सियासी इस्तेहकाम ज़रूरी, इलेक्शन हो गए, काबीना बन गई, वज़रा के नाम भी सामने आ गए, लेकिन अभी भी हम देखते हैं कि कहीं ना कहीं अदम इस्तेहकाम का एलिमेंट या ये अंसर नज़र आता है। जैसे कि कुछ लोग एक दूसरे से नाराज़ हैं, पार्टी के अंदर बड़े बड़े लोग नाराज़ हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब अभी तक नाराज़ हैं, उनको नहीं मनाया जा सका। KPK के वज़ीर आला अली मिन गंडापुर साहब जो हैं वो वज़ीर आज़म को वज़ीर आज़म ही नहीं मानते, उनकी हलबरदारी तक में नहीं आए थे। जब वो पेशावर गए तो वहाँ पर वो उनसे मुलाकात नहीं करने आए। तो ये समझ नहीं आ रही कि ये मामला आगे कैसे चलेंगे। अब हाल ही में आपने जो खबर देखी होगी कि जी गंडापुर साहब ने एक होता है उनकी ख्वाहिश का इजहार, जो खत विफाक को आया उसमें उन्होंने चीफ सेक्रेटरी के तायन सूबे का जो चीफ सेक्रेटरी है वो कहते हैं जी कि नदीम असलम साहब के जगह शाहब अली साहब को तैनात करना चाहिए। हालांकि ये पूरा जो इस्तेहकाक है 3 नाम होंगे, वजीर आजम उसका इस्तेहकाक रखते हैं, उन्होंने तो एक नाम दे दिया, 3 नाम, मतलब वो वजीर आजम को किसी खाते में नहीं लिख रहे। और एक सूबे के वजीर आला हैं, कल को लाओ लश्कर लेकर आए, चढ़ाई करें शहर इक़्तिदार पर, ये भी एक बड़ा चैलेंज होगा। तो अदम इस्तेहकाम तो पैदा हो सकता है। इस सूरत हाल को कैसे फिर मैनेज किया जाएगा? मैं सिर्फ आपके नाजरीन को बड़े अदब से याद कराऊंगा कि ये बाजू हमारे आजमाए, ये जो लाओ लश्कर लेकर इस्लामाबाद पर हमलावर होने का काम है, ये 31 अक्टूबर 2016 को उस वक्त KP हुकूमत ने किया था, जिसमें वो KP पुलिस के साथ आंसू गैस के साथ हमलावर हुए थे। और उस वक्त मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने अटक पुल पर इनको पसपा किया था। बड़ा एक घुमसान का रन हुआ था, अक्सर लोगों के ज़हन से निकल गया। ये सब जो इनकी फाशिस्ट टैक्टिक्स हैं वो सह चुके हैं। और यही वो मुश्किलात हैं जिनका मैंने जिक्र किया आपसे कुछ फर्क अल्फाज में, कि अब एक ऐसी जमात है जो मुस्तकिल तौर पर तशद्दुद की धमकियां देती है और तशद्दुद को बतौर सियासी हथियार इस्तेमाल करना चाहती है। तो उसको फिर सिर्फ हम जमहूरी जो लीवे है वो नहीं दे सकते। ये एक बड़ा मुश्किल टेस्ट होगा शहबाज साहब के लिए भी और मरीम नवाज साहबा के लिए भी पंजाब में, कि किस तरह वो जो इhtजाज है, जमहूरियत का हक है, उसको भी इजाजत दें। लेकिन अब ये भी हमें फैसला करना है 70 साल बाद पाकिस्तान में कि हमें एहतजाज का तरीका भी बदलना है। एहतजाज का मतलब ये नहीं है कि सड़कें बंद करें, एहतजाज का मतलब नहीं है कि आप दुकानें बंद करें। एहतजाज ऐसे करना है जिससे दूसरे शहरियों की जिंदगियां और कारोबार और उनकी सेहत, और वो कैसे हो सकता है? फॉर एग्जाम्पल आप बात बहुत अच्छी कर रहे हैं। जी जी, तो यही एक टेस्ट है, एनफोर्समेंट का टेस्ट है। हाँ। और हमारे पास पार्लियामान में, लेकिन सर यहाँ पे जब एहतजाज होता है तो देखा जाता है कि एहतजाज करने वाले एहतजाज कर रहे होते हैं, सड़कें ब्लॉक हो जाती हैं, एम्बुलेंसेज वहाँ पे खड़ी होती हैं, और उधर से फिर एहतजाज रोकने के लिए पुलिस होती है वहाँ पे। तो ये वाली गुफ्तगू, यही गुफ्तगू पार्लियामान के अंदर, चाहे कानून साजी नहीं, लेकिन ये जमातों ने आपस में करनी है कि भाई अगर तो हमने इसी मामला सड़कों की बजाय आप कह रहे हैं कि पार्लियामेंट में हल होने चाहिए। नहीं, आप दलदल में धसे रहना है एक दूसरे की मुखालफत में। और यहाँ भी ये कोई नई बात नहीं है। ये मुस्लिम लीग नून ने और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आज से 18 साल पहले ये फैसला कर लिया 2006 में मिसाक जमहूरियत में कि भाई हम एक दूसरे के खिलाफ डिसरप्शन नहीं करेंगे। हम मुखालिफ हैं, एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़ेंगे, लेकिन हम डिसरप्शन नहीं करेंगे, हम सड़कों पर आकर फितना और फसाद नहीं फैलाएंगे। वो जो सोच थी 18 साल पहले वाली, उसको फिर पार्लियामान में लेकर आने कि भाई ठीक है, एक इलेक्शन हो गया, उस पर आपको एतराज है, आप उसके जो कानूनी तरीके इस्तेमाल करें, लेकिन अब एहतजाज के तरीके बदलने होंगे कि आप पाकिस्तान के अवाम को, और रावलपिंडी इस्लामाबाद के तो लोग कई हफ्ते टॉर्चर में रहते हैं, उनकी सड़कें बंद हो जाती हैं, तो लिहाजा उनकी जिंदगियों को इफेक्ट किए बगैर आप जरूर जो फिक्स जगह है उस पर एहतजाज करें, एहतजाज रिकॉर्ड करवाएं, लेकिन पाकिस्तानियों के कारोबार और रोजगार को मुतासर ना करें। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया खुर्रम दस्तगीर साहब आपके वक्त के लिए। नाज़रीन, आपकी ब्रेक के बाद, और ब्रेक के बाद मेरे साथ मौजूद होंगे मोहम्मद अली दुरानी साहब। वेलकम बैक नाजरीन। कहा जा रहा था कि इंतखाबात के बाद मुल्क एक नई समत में गामजन हो जाएगा, सियासी इस्तेहकाम से मुआशी इस्तेहकाम की राह हमवार होगी, लेकिन बदलते हुए हालात के तनाजुर में देखा जाए तो ना तो सियासी
اور نہ ہی معاشی استحکام ابھی دکھائی دے رہا ہے. جماعتوں کے درمیان جو جنگ ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ صوبوں کے درمیان تک جا پہنچی ہے. الیکشن کے بعد بھی نا امیدی کے سائے منڈلا رہے ہیں. فی الحال حالات واپس بہتری کی جانب جانے کا راستہ آخر کیا ہے اور نا امیدی کے بادل آخر کیسے ہٹیں گے, عوامی اعتماد کیسے بحال ہوگا, ان سب پہ بات کرنے کے لیے میرے ساتھ معزز مہمان موجود ہیں. سینئر سیاستدان محمد علی درانی صاحب, بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. درانی صاحب, الیکشن کا انتظار تھا, الیکشن کے بعد جو نا امیدی ہے وہ ختم ہونے کا بھی انتظار تھا, لیکن نا امیدی کے سائے ابھی تک منڈلا رہے ہیں. یہ جو اتنی غیر یقینی ہے اس وقت سیاست میں, اس کی کیا وجہ سمجھ آتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اس پہ بڑا غور کر رہا ہوں خود بھی, چونکہ ہمارا بھی اب دل کرتا ہے کہ تھوڑا سا سانس آ جائے اور عوام کا کوئی بہتری بھلا جائے. لیکن جو اس وقت کی صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ پچھلے 52 سال سے پاکستان کی سیاست دو خاندانوں کے درمیان گھوم رہی ہے, اور اب ان کی سیکنڈ اور تھرڈ جنریشنز جو ہیں وہ آ گئی ہیں, اور وہ ہر صورت میں اقتدار کو اپنے موروثی کنٹرول میں ہی رکھنا چاہتے ہیں. اس دفعہ جو الیکشنز ہوئے ہیں 8 فروری کو, اس کے اندر عوام نے اس سارے نظام کے خلاف بغاوت کر دی. ماضی میں, اب یہ بات تھوڑی سمجھنے کی ہے, ماضی میں جب بھی کوئی ایسی سچویشن عوام کا کوئی ریئیکشن پیدا ہوتا تھا تو یہ دونوں خاندان ایک دوسرے سے لڑنا شروع کر دیتے تھے. اس دفعہ یہ ہوا ہے کہ عوام ان خاندانوں کے خلاف کھڑے ہو گئے, جس کی وجہ سے ان کو آپس میں اکٹھا ہونا پڑا. الیکشن سے پہلے بھی اکٹھے تھے, الیکشن میں انہوں نے ایک دوسرے کے خلاف بول کے تھوڑا ماحول بنانے کی کوشش کی. الیکشن کے بعد پھر بزور حکومت بنانے کے لیے بزور سیٹیں لے کے یہ دوبارہ جو ہے اکٹھے ہو کے ایک کمرے میں بیٹھ گئے ہیں. اب صورتحال یہ ہے کہ عوام ان کے مقابلے میں ہے اور یہ عوام کے مقابلے میں ہے. اب اس صورتحال میں جو ایک نئی سچویشن پیدا ہو گئی ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت کوئی ادارہ ان کی مدد کے لیے اب شاید نہیں آئے. اچھا, اس سے کیا مراد ہے آپ کی؟ ایک منٹ, آپ کہہ رہے کوئی ادارہ مدد کے لیے نہیں آئے گا؟ نہیں آئے. جتنی مدد ہونی تھی ہو گئی, اس کے بعد بھی اگر کچھ نہیں کر سکتے تو پولیس نے مدد کر دی, الیکشن کمیشن نے مدد کر دی, حکومتوں نے مدد کر دی, اس کے بعد جو بھی ریزلٹ لے لیے تھے وہ بھی لے لیے. اب اس کے بعد اگر یہ کہیں کوئی سپر انٹرونشن ہو تو وہ اب نہیں ہوگی, اس کے لیے حالات بھی سازگار نہیں ہے اور اس کے لیے عوام بھی تیار نہیں ہے اور کوئی ادارہ بھی اس کے لیے تیار نہیں ہے. لہذا اس وقت یا تو اس 52 سالہ اقتدار کے ٹولے کو پرفارم کرنا پڑے گا یا ہمیشہ کر جانا پڑے گا. اب جو ان کی, اب دیکھیں نئی جو صورتحال ہے, آج میں دیکھ رہا تھا کچھ, وہ چاہ رہے ہیں کہ عوام کی اس ساری جو اس وقت ایک پریشر ہے ان کے اوپر, اس کو ڈائیورٹ کر دیں 8 اور 9 مئی کے جھگڑے کے درمیان. بھئی 9 مئی کے سارے معاملات کو بالکل سیٹل ہونا چاہیے, لیکن یہ رسپانسبلٹی عدالتوں کی اور استغاثہ کی, ان کی حکومت ہے, جا کے عدالتوں میں ثابت کریں. لیکن یہ ہے کہ وہ کسی سیاسی دباؤ کے نتیجے میں 8 اور 9 کو بالمقابل لا کے وہ ایک ایسی سچویشن بنانے کی کوشش کریں جس کے نتیجے میں عوام کے مقابلے میں اداروں کو لایا جا سکے. اور میں نے آج سے 6 مہینے پہلے کہا تھا کہ مستقبل کی سیاست میں پاکستان جمہوریت اور فوج کو سیاست میں گھسیٹنے کی کسی کو کوشش نہیں کرنی چاہیے. یہ تینوں قابل احترام چیزیں ہیں, ان کو ایک پرفارمنس کے ذریعے اپنی سیاست کریں. اب آپ کو سیاست کرنی ہے تو پرفارم کریں, معیشت ٹھیک کریں, قیمتیں کم کریں, سلام کریں عوام. ٹھیک ہے جی. درانی صاحب, یہ مجھے ذرا بتائیے گا, یہ جو کابینہ میں جو نام سامنے آئے ہیں, کچھ لوگوں پہ تو ظاہری بات ہے پتہ تھا کہ یہ جو نام ہیں یہ ان کو یہ وزارتیں ملیں گی, جن کا سن کر زیادہ کوئی حیرانی نہیں ہوئی. لیکن کچھ نام جو کہ غیر سیاسی ہیں اور ان پر کافی زیادہ کچھ لوگ کھل کر تنقید کر رہے ہیں کہ کیا نون لیگ کے پاس اپنے لوگوں کی کمی تھی جو ان لوگوں کو بڑی بڑی وزارتیں دی جا رہی ہیں؟ کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں, آپ نے دیکھا ہوگا جب کوئی چیز زیادہ خراب, لیور زیادہ خراب ہو جائے تو لیور ٹرانسپلانٹ کر دو ہے جی. دل کا
शरियाने बंद हो जाएं तो दिल को ट्रांसप्लांट कर दो। अब तो बाद औक़ात वो एक इंसान को दिल भी लगा दिया किसी और चीज का। मतलब ये है कि ये अब इस डूबते हुए निजाम को ट्रांसप्लांट के जरिए और मतलब एक इंटरवेंशंस के जरिए और एक नए पैच वर्क के जरिए वो मतलब कालीन में टाट का पैच या टाट में कालीन का पैच लगा के जो है वो एक कोशिश की जा रही है कि एक ऐसी सूरत बन सके जो चल सके। लेकिन ये निजाम का असूल होता है कि निजाम या पूरा चलता है या पूरा नहीं चलता। ठीक है, मांगे तांगे का निजाम चलाने की कोशिश कर रहे हैं, या आप मांगे तांगे के लोगों के लिए डॉक्टरों को ला के इंजीनियरों की जगह लगा रहे हैं, और इंजीनियरों की जगह जो है वो भाई मुल्क की पॉलिटिकल इकोनॉमी चलाने के लिए आपको ऐसे लोगों की लाने की कोशिश कर रहे हैं जिन्होंने पॉलिटिक्स कभी देखी नहीं है, बल्कि वो सिर्फ और सिर्फ नंबर्स और जो मतलब बैंकिंग और दूसरे सेक्टर से मतलब वो बहुत लायक लोग हैं। लेकिन ये है कि इकोनॉमी एक डिफरेंट सब्जेक्ट है। ठीक है, इकोनॉमी की आपने बात शुरू कर दी दुरानी साहब, जरा ये इकोनॉमी पे मैं बात करना चाहूँगी। ये जो इसहाक डार साहब हैं जिनकी हमने हमेशा तारीफ़ें सुनी ख़ासतौर पर नून लीग की क़यादत से कि इसहाक डार साहब से बड़ा मईशत का चैम्पियन कोई हो नहीं सकता। इस बार इसहाक डार साहब का नाम नहीं, मोहम्मद औरंगज़ेब साहब ये खिदमात अंजाम देंगे, ज़ाहिर बात है कॉम्पिटेंट ही होंगे मोहम्मद औरंगज़ेब साहब, और अभी हमने उनकी परफॉर्मेंस देखी नहीं, जब वो आएंगे परफॉर्म करेंगे तो देखा जाएगा। इसहाक डार साहब का ना होना ये बड़ा हैरान कुन है, इसकी आपको क्या समझ आ रही है? देखिए, इसहाक डार साहब जो है, असल में मैंने जो 52 साल की बात की है उसको आपको बैकड्रॉप में लगा लेना चाहिए कि ये सारी जो डिस्कशन है इसको अंडरस्टैंड करने के लिए आप 52 साल से जो हमारी मईशत चल रही है और जो किरदार उसको लेके चल रहे हैं उनमें ये सब किरदार शामिल हैं, और इनके ऊपर जो इल्जामात हैं वो ये है कि इन्होंने मुल्क की इकोनॉमी को तो ठीक नहीं किया, लेकिन इनकी जाती इकोनॉमी जो थी वो बहुत ज्यादा बेहतर हो। मतलब वो बिल्कुल एक मादूम से एक बहुत बड़ी हकीकत बन के आ गई, और मुल्क की इकोनॉमी हमारे आसपास के तमाम ममालिक जो हैं उनकी मईशतें जो हमारे ऊपर डिपेंडेंट हुआ करती थी वो आज हमारे से कई 100 गुना ज्यादा जो है वो ताकत के साथ कड़ी हमारा मुंह चढ़ा रही है। इसका कौन जिम्मेदार है? इसके जिम्मेदार वही लोग हैं जो मुसलसल और तसलसल के साथ जो है वो इक़्तिदार में और मुल्क की मईशत पे काबिज रहे हैं, और उन्होंने हमेशा ये दावा किया है कि उनके पास ही मईशत का हल है, और वो हल ये होता है कि वो ज्यादा कर्जे लेने के लिए ज्यादा भाग दौड़ करके, और उसके नतीजे में जो प्रॉपर्टीज बनती हैं, मुल्क की प्रॉपर्टीज नीलाम होना शुरू हो जाती हैं, मुल्क के इदारे बिकना शुरू हो जाते हैं, और दुबई से लेके इंग्लैंड तक इदारे जो है वो खड़े होना शुरू हो जाते हैं। अब ये जो सूरत हाल है, इस सूरत को देखते हुए अब देखें, सरकारी मुलाजमीन ने तनख्वाहें भी लेनी है, आपने फौज की भी तनख्वाह देनी है, आपने मुल्क के दीगर इदारों को भी चलाना है। अगर उनको चलाना है तो आपको कोई ना कोई तो सेफ्टी वेल्व्स लगाने पड़ेंगे। ये जो इंटरवेंशन हो रही हैं ये हकीकत में सेफ्टी वेल्व्स है, नो रिटर्न वेल्व्स हैं कि ये दोबारा कहीं आके मुल्क की इकोनॉमी को मुल्क से बाहर न ले जाएं। तो उसको रोकने की कोशिश में जो है ये कुछ मतलब नो रिटर्न वॉल्स लगाए गए हैं ताकि मुल्क की मईशत की चोरी को और मुल्क की मईशत के ड्रेन को रोका जा सके। किस हद तक रोक सकेंगे, इससे बिग क्वेश्चन मार्क। और ना आप स्मगलिंग रोक सकते हैं, ना आप मुल्क की मईशत को उठा सकते हैं, आप सिर्फ और सिर्फ जो है अपनी जात की मईशत और जाती मईशत के इस्तेहकाम के लिए काम करते हैं। अब ये अवाम जो है, देखें इस वक्त मैंने आपसे बता दिया कोई इंटरवेंशन ऐसी नहीं होगी। अब रास्ता ये है कि या तो अवाम की राय के आगे सरेंडर करके इक़्तिदार अवाम को दे दें, अगर अवाम को आपने नहीं देना तो फिर इस इक़्तिदार में डिलीवर करें। अगर आपने डिलीवर भी नहीं करना और इक़्तिदार भी अपने कब्जे में रखना है, बल्दियाती इदारे भी नहीं बनाने, अवाम की डेवलपमेंट भी नहीं करनी, सूबों के सारे फंड्स जो है वो अपने घरों में ले जाने और मुल्क के सारे फंड्स जो है वो मुल्क से बाहर ले जाने हैं, ऐसी सूरत हाल में ना अवाम इक़्तिदार में शरीक, ना अवाम माली मफादात में शरीक, ना अवाम जो है वो उनके घरों की रोटी चल सके, ऐसी सूरत हाल में आपकी खुशहाली और आपकी गाड़ियां और आपके अखराजात और आपका जो हैसियत है वो क्वेश्चनेबल है। खुदारा आज
عوام کا رخ اور ملک کا رخ دیکھ لیں، کیونکہ اگر اس وقت آپ نہیں سمجھیں گے. لیکن صدر صاحب نے تو اس بات پہ عوام کا بڑا احترام کیا ہے، جو بات آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ان لوگوں کی مرات ہوتی ہیں اور عوام کی جو حالت ہے دوسری طرف تو یہ کوشچن مارک ہوتا ہے. تو دیکھیں نا زرداری صاحب نے جو فرمایا اس حوالے سے. دیکھیں فرمانا تو زرداری صاحب کا سر آنکھوں پہ، اور انہیں فرمانا بھی چاہیے. بینگ پریزیڈنٹ تو وہ فرما سکتے ہیں، اور جو اس کے ان کی جو سیاسی طاقت ہے اس کے ذریعے وہ اس حکومت کو گرا سکتے ہیں. اب یہ ہے کہ اچھی باتیں کرنے اور گرانے کے درمیان ان کے پاس کیا آپشن ہے؟ کیا دلی بہتر کروائیں گے؟ وہ تو اس حکومت کا حصہ بھی نہیں بنے. اگر وہ واقعی امید سے ہوتے تو وہ اس حکومت کا حصہ بنتے. اس کا مطلب ہے کہ وہ امید سے نہیں ہے. He is not hopeful about this government. اور اسی لیے انہوں نے اپنے آپ کو ایک پروٹیکٹڈ پوزیشن میں بٹھا کے حکومت کا حصہ نہیں بنایا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی آنکھ جو دیکھ رہی ہے اس میں استحکام نہیں ہے. ان کا ایکشنز جو ہے وہ یہ انڈیکیٹ کر رہے ہیں کہ وہ اس ملک کے اندر عوام کی بہتری اور ملک کا استحکام انہیں فی الحال نظر نہیں آ رہا، ورنہ وہ فوری طور پر. دورانی صاحب یہ جو آپ کی بات سے ہمیں کنکلوڈ کر سکتے جو ابھی سے اس طرح کی باتیں کی جا رہی کہ تمام آئینی عہدے جو ہیں پیپلز پارٹی نے اپنے پاس رکھے، اور آئینی عہدے اپنے پاس رکھنے کا مقصد اگر آپ کی بات پہ میں روشنی ڈالوں یا آپ مزید روشنی ڈالیں، اور اسی میں سے ایک سوال کہ آگے جا کے کیا کوئی تبدیلی بھی نظر آ سکتی ہے اسی ٹینیور کے دوران؟ دیکھیں اب مثلا جو یہ بات میری بات جب سے میں کر رہا ہوں آپ اس کو بیک گراؤنڈ میں رکھیں. میں سمجھ رہا ہوں کہ اب تبدیلی کی کوئی گنجائش نہیں ہے. تبدیلی کی صرف دو راستے ہیں آج کی صورت میں ہمیشہ بات کرتا ہوں. ایک راستہ تو یہ ہے کہ آپ عوام کو مکمل طور پر آپ وڈرا کر جائیں. 52 سال سے حکمران ٹولے بما اہل و عیال حکومتی امور سے وڈرا کر کے اختیارات عوام کو دے دیں، کیونکہ اگر فیئر اینڈ فری الیکشنز ہوتے ہیں تو ان تمام پارٹیوں کی 20-25 سے زیادہ سیٹیں نظر نہیں آ رہی. اس صورت میں یہ وڈرا کر دیں اور عوام کو اقتدار دے دیں. وہ جو بھی نمائندے آئیں گے وہ ان کے ساتھ بھی کھڑے ہوں گے، یا جو کچھ وہ کریں گے اس کی وجہ سے ملک کے اندر کوئی چیز آگے بڑھے گی. دوسری صورت ان کے لیے یہ ہے کہ اگر پھر بھی یہ چاہتے ہیں کہ اس کو ایک ٹرانسفارمیشن سے گزار لیں، اس کے لیے ان کے پاس نیشنل یونٹی گورنمنٹ کا ایک فارمولا ہے، اس کو لے کے چل پڑے. جس پارٹی کی سب سے زیادہ اکثریت ہے اس کو آفر کریں. اب مجھے پتہ نہیں وہ کوئی پارٹی مانے گی یا نہیں مانے گی. جس وقت وقت تھا اس وقت انہوں نے نہیں کیا. اس وقت یہ اپنے دھاندلی کی بنیاد کے اوپر اپنی سیٹوں کو بڑھا کے اپنے اقتدار کو یقینی بنانے کے چکر میں رہے، اور وہ یہ نہیں کر سکے. اب ان کی یہ کوشش یقینی ہوگی، آپ میرا نوٹ کر لیں کہ یہ چاہیں گے کہ اس وقت جو ہے فوج کو کھینچ کے اقتدار میں لانے کی کوشش کریں، جو کہ وہ نہیں آئے گی. وہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت ملک کو ادارہ جاتی تعمیر کی ضرورت ہے. اس وقت ملک کو کانسٹیٹیوشنل ان کو اقتدار میں لانے سے آپ کی کیا مراد ہے؟ یہ کیوں کوشش کریں گے سیاستدان؟ میں آپ کی بات نہیں سمجھ پائی. جب یہ خود ڈیلیور نہیں کرتے تو پھر یہی کرتے ہیں کہ یہ جب بھی ماضی میں آپ دیکھ لیں کہ جب بھی حکومتوں نے ڈیلیور نہیں کیا، تو جب مارشل لاز آئے ہیں تو اس کا کس نے، جب مشرف صاحب کا مارشل لا آیا تھا سب سے پہلے پیپلز پارٹی نے اس کو سپورٹ کیا تھا. اسی طرح سے ماضی میں بھی جب مارشل لا آتے رہے ہمیشہ جو ہے اس کو پولیٹیکل فورسز نے سپورٹ کیے. اور میں خود مشرف صاحب کی حکومت رہا، ہمارے ساتھ کون لوگ تھے؟ وہی لوگ ہیں جو آج ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، وہی پارٹی ہیں. تو مطلب یہ ہے کہ کبھی کوئی ماشاء اللہ ایسا نہیں آیا جس کے ساتھ ان خاندانوں نے تعاون نہ کیا ہو یا اس کا حصہ نہ رہے ہوں. لیکن جب وہ چلا جاتا ہے تب یہ ضرور جمہوری بن کے فوج کے خلاف اپنے آپ کو ایک بہت بڑا مسیحا ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن یہ تو ہمیشہ انہوں نے فوج کو انوالو کر کے ملک کو کمزور کیا ہے اور فوج کو کمزور کرنے کی کوشش کی ہے. ماضی میں آپ دیکھ لیں کہ یہ ہمیشہ جب سیاسی طور پہ کمزور ہوتے ہیں تو یہ ڈائریکٹ فوج کے اوپر اٹیک کرنا شروع کر دیتے ہیں اور انہیں کہتے ہیں. ابھی بھی یہ فوج کو کہہ رہے ہیں کہ جی آپ 9 کی بنیاد کے اوپر جو ہے 9 مئی کی بنیاد کے اوپر جو ہے ایک بالکل ایک ایسا مطلب وہ لگائیں قانون کا سلسلہ لگائیں. ہاں بالکل لگنا چاہیے اور وہ تو عدالتوں میں ہی لگے گا نا. بھئی آپ کو کیا ضرورت ہے اس ایشو کے اوپر وہ کرنے کی؟ آپ جو پروفز ہیں آپ کی حکومتیں ہیں آپ وہ پروف عدالتوں میں پیش کریں اور ان لوگوں کو حقیقی سزا دلائیں. لیکن یہ ماحول بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کیونکہ یہ ڈیلیور نہیں کر سکتے. جب آپ
کوئی بندہ جو ہے نا وہ گیم میں کھیل نہ سکتا ہو نا تو وہ پھر اس میں وہ کچی مار دیتا ہے، ٹھیک ہے نا جی، وہ بات یہ ہے کہ اس وقت درانی صاحب آپ کی بات سے ہم کوئی اچھی امید نہ رکھیں. ابھی یہ حکومت آئی ہے، بڑے بڑے دعوے بھی کر رہی ہے، تو دیکھ لیتے ہیں شاید کچھ بہتری نظر آئے، اپنے انداز تبدیل کیے جائیں، اپنے طور طریقے تبدیل کیے جائیں. اب جس طرح نئی جنریشن ہے تو نئی جنریشن مریم نواز صاحبہ کو ہم دیکھ لیتے ہیں. مریم صاحبہ ینگ ہیں، اب ظاہری بات ہے نواز شریف صاحب کے سوچنے کا انداز اور ہوگا، ان کے سیاست کا انداز اور ہوگا، اور ان سے مشورہ کیے بغیر یہ بھی اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں کہ مریم صاحبہ کچھ نہیں کریں گی ان سے مشورہ کیے بغیر. لیکن پھر بھی ینگسٹر کا ایک اپنا انداز ہوتا ہے پرفارم کرنے کا، وہ انرجیٹک ہوتا ہے، انتھوزسٹک ہوتا ہے. ہو سکتا ہے کچھ بہتری آئے. اسی طرح اگر ہم باقیوں کی بھی بات کریں، دیکھیں میری تو صرف مطلب یہ نہیں ہے کہ اس پہ وہ نہیں ہے، میں تو خود اس کے لیے دعا بھی کرتا ہوں بائی گاڈ، مطلب کوئی اس میں بری بات نہیں، ہماری دعا ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس وقت اگر پریشر اکنامک پریشر آپ پہ ہے، میرے کسی ملازم ہے تو میرے پہ بھی ہے، ہم سب اکٹھے ہیں، یہ ہمارا ملک ہے، ہم تو باہر بھی نہیں جا سکتے، ہم نے تو باہر بھی کچھ نہیں بنایا، ہمارا سب کچھ ہمارا. لہٰذا اس ملک کی خوشحالی کے لیے اگر یہ کچھ کر سکے تو ہمیں اس سے کوئی. تو سر یہ جو خوشحالی کی آپ نے بات کی ہے، یہ سیاستدان اب ظاہری بات ہے خوشحالی کی باتیں کر رہے ہیں اور آپ ان کو کہہ رہے ہیں کہ پرانے لوگ ہیں، وہی دو خاندان ہیں، لیکن چلیں ٹھیک ہے وہی دوبارہ آگے ایک اچھے حکومت میں بھی نظر آئیں گے. ان کے پاس آئینی عہدے ہیں، ان کے پاس وزارتیں حکومت ہے، لیکن بیساکھی یا سہارا بنی پیپلز پارٹی، وہ الگ بات ہے وزارتیں نہیں لی پیپلز پارٹی نے، جس کو آپ سمارٹ موو بھی کہہ سکتے ہیں، اور آپ نے اس میں پورا اپنا تجزیہ بھی دیا. مولانا صاحب بھی خوشحالی کے لیے سیاست کے لیے لازم و ملزوم ہیں، تو وہ مولانا صاحب ابھی مسنگ نظر آ رہے ہیں، وہ نظر نہیں آ رہے ہیں، ناراض ہیں، نالاں ہیں، نہیں مان رہے ہیں. کیوں لمبے ناراض ہو گئے مولانا صاحب؟ وہ لاسٹ پروگرام بھی آپ میرے ساتھ جب تھے تو ہم سمجھ رہے تھے شاید اگلے پروگرام تک وہ مان جائیں گے، لیکن آج بھی مجھے وہی سوال دہرانا پڑ رہا ہے، اتنے لمبے ناراض ہو گئے. دیکھیں اس میں آپ یہ دیکھ لیں کہ اس وقت مولانا بھی ناراض ہیں، میاں نواز شریف صاحب بھی ناراض ہیں نا جی، اور میاں نواز شریف جتنے مطلب ڈائی ہارٹ قسم کے سپورٹرز سے وہ سب ناراض ہیں. وہ یہ کہتے ہیں میاں صاحب کے جو ڈائی ہارٹ سپورٹرز ہیں کہ ہمیں جتایا نہیں گیا، باقیوں کو جتا دیا گیا، اور یہ میں ان کی جائز بات سمجھتا ہوں. میں دیکھیں باقی جتنے جیتے ہیں وہ کون سا خود جیتے ہیں، وہ بھی تو جتائے گئے ہیں، تو انہیں بیچاروں کو بھی جاوید کو بھی جتا دیتے، فلاں کو بھی جتا دیتے، ان کا یہ قصور تھا کہ وہ بیچارے میاں صاحب کے ڈائی ہارٹ تھے. تو لہٰذا اس وقت اگر مولانا ناراض ہیں تو میاں نواز شریف صاحب بھی ناراض ہیں. میاں صاحب کا اشتہار دینے والے جو ہیں خود تو اقتدار میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور وزیر اعظم نواز شریف کا اشتہار دینے والے جو ہیں وہ خود جو ہے اقتدار میں چلیں گے، خواہ بیٹی بھی کیوں نہ ہو، خواہ بھائی بھی کیوں نہ ہو، وہ سب اقتدار میں چلے گئے، اور میاں صاحب بیچارے جو ہیں وہ سائڈ پہ بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ جو ساری سچویشن بنی ہے اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس لیے جو یہ تمام لوگ ہیں جنہوں نے ماضی میں ایک رویہ اختیار کیا ہے، یا سیاست زیادہ پریڈکٹیبل نہیں ہے، یا جو آج کے موسم میں ان کے اپنے لوگوں نے انہیں ڈچ کر دیا ہے. مولانا کا بھی یہی قلعہ ہے کہ مولانا کو باقی لوگ تو جیت گئے، مولانا کا ایک بندہ پشاور سے جیت گیا اور بنو سے وہ ہار گئے. مطلب وہ obviously مطلب نہ وہ بھی اگر صحیح نہیں جیتا تو انہیں بھی نہ صحیح جتا دیتے. تو بات جو یہ جتانے یہاں پہ جو جھگڑا ہے وہ ہار جیت کا نہیں، یہاں نہ جتانے کا جھگڑا ہے. یہاں جو ہے وہ فیور کرنے اور فیور نہ کرنے کا جھگڑا ہے. تو لہٰذا اس صورتحال میں جو یہ ناراضگیاں پیدا ہوئی ہیں یہ مجھے فی الحال کہیں سیٹل ہوتی بھی نظر نہیں آ رہی. یہ آگے چل کے کوئی نیا ہی گل کھلائیں گے جو ہم بھی دیکھیں گے، آپ بھی دیکھیں گے. چلیں جی ہم بھی آگے چلتے ہیں کلوزنگ کی طرف، پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. بہت شکریہ درانی صاحب آپ کے وقت کے لیے، اور اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل سیم ٹائم سیم چینل. اگر زندگی نے وفا کی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا. نہیں سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.